बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे, बड़ा अहम केस था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, और इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच था चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की सरबराही में। और वहाँ पर जो चीज़ें सामने आई हैं वो चीज़ें हैं कि जो मामला है पाकिस्तान में सोशल मीडिया का जो गलत इस्तेमाल है और तौहीन मज़हब हो रहा है, और इसके अलावा जो तौहीन रिसालत के मामलात हैं और गुस्ताखाना मवाद की तशहीर है, उस मामला के हवाले से सोशल मीडिया पर गुस्ताखाना मवाद की तशहीर के ख़िलाफ़ दरख्वास्तें दायर की गई थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, जिसमें आज समाअत हुई है। बड़ी अहम समाअत थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने इसकी समाअत की। 2 रुकनी बेंच नहीं था, एक ही जज साहब थे, जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब। जब आज समाअत हुई है तो दरख्वास्त गुजारों की जानिब से जिन्होंने दरख्वास्त दी हुई है कि गुस्ताखाना मवाद की जो तशहीर है उस पर पाबंदी लगनी चाहिए। अगर फेसबुक पर कोई पोस्ट शेयर की जाती है, ट्विटर पर की जाती है, तो उनको पाकिस्तान का जो पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी है उसके पास इतना मैकेनिज़्म ज़रूर होना चाहिए कि कोई ऐसी पोस्ट लगे तो वो फ़ौरन डिलीट हो जाए, या वो बैन हो जाए, या वो ख़त्म हो जाए। और जो लोग वो पोस्ट शेयर कर रहे हैं या वो फैला रहे हैं उनके ख़िलाफ़ ऑटोमेटिक कोई मुकदमा दर्ज हो, किसी को कहना ना पड़े, दरख्वास्त ना देनी पड़े। अपना स्टेट का, रियासत का अपना निज़ाम होना चाहिए जिस निज़ाम के तहत उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज हो और मामला आगे बढ़े। दरख्वास्त गुजारों की जानिब से जो सीनियर एडवोकेट तारिक असद एडवोकेट साहब थे वो अदालत में पेश हुए। FIA की जानिब से एडिशनल डायरेक्टर साइबर क्राइम अब्दुर्रऊफ़ पेश हुए, और डिप्टी डायरेक्टर FIA अयाज़ खान ज़ाती तौर पर अदालत में पेश हुए। वफाक की जानिब से डिप्टी अटर्नी जनरल राजा खालिद और पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी PTA की जानिब से नाईम अशरफ एडवोकेट साहब अदालत में पेश हुए। अदालत ने PTA के वकील को PTA के मौजूदा रूल्स अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया कि आपके रूल्स क्या हैं। गुस्ताखाना मवाद अगर शेयर होता है, कोई तौहीन मज़हब के हवाले से हो, तौहीन रिसालत के हवाले से हो, तो पाकिस्तान टेली कम्युनिकेशन अथॉरिटी के पास क्या इख्तियार है, वो क्या कर सकते हैं, उनका लाहे अमल क्या है, और वो कैसे सारे मामले को रोकते हैं, इस पर अपने रूल्स बताएं। साथ अदालत ने यह भी कहा कि जो जनूबी एशिया में बाकी ममालिक हैं वहाँ पर कैसे इन सारे मामलात को देखा जाता है, वहाँ पर जो सोशल मीडिया पर इस तरह का मवाद है जो उस मुल्क के मज़हब या उनकी रियासत के ख़िलाफ़ हो, वो कैसे रोका जा सकता है, इस पर भी अदालत ने इस्तफसार किया। अदालत ने PTA के वकील को PTA रूल्स में मुजवज़ा तरमीम का ड्राफ्ट भी अदालत में पेश करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने कहा कि हम देखना चाहते हैं कि PTA रूल्स में गुस्ताखाना मवाद की तशहीर की रोकथाम का कोई हल मौजूद है या नहीं है। अदालत ने यह भी कहा कि भारत और बांग्लादेश और इन जैसे दूसरे ममालिक सोशल मीडिया पर काबिल एतराज़ मवाद के रोकथाम के लिए क्या इक़दामात कर रहे हैं। अदालत ने जब ये सवाल पूछा तो वकील PTA ने अदालत को कहा कि भारत और बांग्लादेश ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के हवाले से काफ़ी सख्त इक़दामात उठाए हैं। भारत और बांग्लादेश ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को पाबंद किया है कि वो अपने दफातर और मजाज अफसर्स हमारे मुल्क में मुकर्रर करें। भारत और बांग्लादेश यकीनी बना रहे हैं कि जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स अपने दफातर नहीं खोलेंगे वो उन्हें अपने मुल्क में बंद कर देंगे, और ये ऐसे सख्त कवानीन हैं जो भारत और बांग्लादेश उसके ऊपर वर्किंग कर रहा है, और इसके अलावा हमारे यहाँ अभी तक ये कवानीन नहीं हैं। अदालत ने PTA का जो वकील था उससे भारत और बांग्लादेश के सोशल मीडिया के मुतालिक कवानीन भी अदालत में पेश करने का हुक्म दिया। जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने कहा कि हम PTA रूल्स और भारत व बांग्लादेश के कवानीन को मद्देनज़र रखते हुए फ़ैसला करेंगे, और सोशल मीडिया पर गुस्ताखाना मवाद की तशहीर की रोकथाम के लिए हम फ़ैसला देंगे और आपको इक़दामात करने पड़ेंगे। एडिशनल डायरेक्टर FIA ने कहा, जब अदालत ने FIA से पूछा कि आप लोग क्या कह रहे हैं गुस्ताखाना मवाद को रोकने के लिए, तो एडिशनल डायरेक्टर FIA ने कहा कि हमने गुस्ताखाना मवाद की तशहीर में मुलव्वस मुजरिमान के ख़िलाफ़ मौसूल होने वाली दरख्वास्तों पर कार्रवाई की है। रिपोर्ट हमने जमा करवा दी है। हमने तौहीन रिसालत और तौहीन मज़हब की दफ़ात के तहत मुख्तलिफ़ मुकदमात दर्ज किए हैं। गुस्ताखाना मवाद की तशहीर में मुलव्वस एक ख़ातून को गिरफ़्तार भी किया गया है। गुस्ताखाना मवाद की तशहीर में मुलव्वस मुजरिमान के ख़िलाफ़ 17 दरख्वास्तों पर FIA कार्रवाई कर रहा है। इस पर अदालत ने बरहमी का इजहार किया, और जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब ने रिमार्क्स देते हुए कहा कि हम आपकी रिपोर्ट देख लेते हैं, हमें पता है कि आपने क्या रिपोर्ट देनी है, लेकिन आप ये बताएं प्रैक्टिकली आप क्या कह रहे हैं।
ہیں, جو کام 1 گھنٹے میں تفتیش ہو سکتی ہے 2 سال لوگ دھکے کھاتے ہیں اور آپ تفتیش مکمل نہیں کرتے. آپ میں اور پنجاب پولیس میں کیا فرق رہ گیا ہے؟ اگر آپ نے پنجاب پولیس کی طرح ہی کام کرنا تھا یا عام پولیس کی طرح کام کرنا تھا تو پھر ایف آئی اے کو بنانے کا مقصد کیا تھا؟ یہ تو اس لیے ایک اسپیشل فورس بنائی گئی تھی کہ جو سپیڈی جسٹس دے, سپیڈی معاملات کو دیکھے, سپیڈی انویسٹیگیشن کرے. آپ کے پاس اگر کوئی درخواست لے کر آ جائے تو وہ خود اتنا ذلیل ہو جاتا ہے کہ وہ کیسے سارے معاملے کو پرسو کرے گا. اگر کوئی گستاخانہ مواد شیئر کیا جاتا ہے تو وہ کسی ایک کی ذمہ داری نہیں ہے, وہ میری بھی ذمہ داری ہے, آپ کی بھی ذمہ داری ہے. بطور مسلمان ہم ان چیزوں کو روکیں. آپ پہلے تو انتظار میں بیٹھے رہتے ہیں کہ کوئی درخواست آئے گی تو ہم کارروائی کریں گے. آپ کا خود جو ہے وہ کوئی ایسا میکنزم نہیں ہے کہ آپ ان کے خلاف کارروائی کریں یا اس مواد کو روکیں یا اس کو تشہیر سے روکیں. آپ کے پاس کوئی ایسا جو طریقہ کار ہے وہ موجود نہیں ہے. پھر آپ انتظار کرتے ہیں درخواستوں کا. جب درخواستیں آ جاتی ہیں تو آپ ان کو 2 سال تک ان پر انویسٹیگیشن ہی کمپلیٹ نہیں کرتے. تو پھر یہ کیا طریقہ ہوا؟ کیا آپ ریاست کا یا اپنے مذہب کی جو آپ کی ذمہ داریاں ہیں, آئین کی ذمہ داریاں وہ نبھا رہے ہیں؟ عدالت نے یہ بھی کہا ایف آئی اے کا جو سائبر کرائم ونگ ہے وہ کیسز میں لوگوں کو داد رسی نہیں کر رہا. عدالت نے کہا کہ جو انکوائری 1 گھنٹے میں ہو سکتی تھی اس میں آپ 2 سال لگا رہے ہیں. ایف آئی اے نے بھی پولیس کی طرح ہی اگر کام کرنا ہے تو پھر ایف آئی اے کو بنانے کا کیا فائدہ ہوا, اور ایف آئی اے کو پھر بند کر دیں. ہمیں پتہ ہے کہ ہم نے اس کیس میں ایف آئی اے کے حوالے سے کیا فیصلہ دینا ہے, اور جسٹس عامر فاروق صاحب نے کہا کہ یہ وہ معاملہ ہے کہ ایف آئی اے اگر یہ سمجھتا ہے کہ اس معاملے میں ایف آئی اے کو ہم چھوڑ دیں گے, ہم نہیں چھوڑنے والے. اس معاملے پر کم از کم ایف آئی اے کے خلاف ہم وہ فیصلہ دیں گے کہ شاید پھر ایف آئی اے کے لیے کام کرنا مشکل ہو جائے گا, کیونکہ ایف آئی اے کی نالیکیاں دن بدن بڑھتی جا رہی ہیں اور ایف آئی اے اپنی ذمہ داریاں نہیں نبھا رہا. ایڈیشنل ڈائریکٹر ایف آئی اے نے عدالت میں کہا کہ اس طرح کے کیسز کی تحقیقات کے لیے ہمارے پاس وسائل نہیں ہیں. تو عدالت نے کہا بھی آپ نے کتنی دفعہ جو وزارتیں ہیں ان کو لکھا ہے اور آپ نے ان سے وسائل طلب کیے ہیں, اگر آپ ان کو نہیں انفارم کریں گے یا آپ عدالتوں کو انفارم نہیں کریں گے, عدالت نے کہا آپ ہمیں بتائیں, ہم متعلقہ وزارت داخلہ کے سینئر کسی کو بلا لیتے ہیں, آپ کو وسائل ملیں گے. لیکن یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے کہ آپ 2 سال تک درخواستیں ان کو بٹھا دیں. کیا لوگ آپ کے پاس انصاف لینے ہیں, آپ ان کی بات سننے پر بھی کوئی وسائل لگتے ہیں؟ کیا آپ نے ان کی درخواست پر دوسری پارٹی کو طلب کرنا ہے, اس پر بھی کوئی وسائل لگتے ہیں؟ یا آپ نے ایک بہانہ بنایا ہوا ہے کہ وسائل کا بہانہ بنا کے آپ کام نہیں کرنا چاہتے؟ اگر آپ کے پاس وسائل نہیں ہیں تو اپنی وزارت کو لکھیں. آپ نہیں لکھ سکتے تو ہمیں بتائیں, ہم وزارت داخلہ کے اعلیٰ نمائندے کو طلب کر لیتے ہیں. گستاخانہ مواد کی تشہیر میں ملوث ملزمان کے خلاف درخواستوں پر جو کارروائی ہے وہ بلا تاخیر ہونی چاہیے, یہ حکم دیا ہے آنریبل جسٹس عامر فاروق صاحب نے. عدالت نے ان درخواستوں پر جو درخواستیں دی گئی تھیں سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد کی تشہیر کے خلاف, ان پر سماعت 22 سپٹمبر کے لیے ملتوی کر دی ہے. عدالت نے نہ صرف پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی سے جواب اور رپورٹ طلب کی ہے, اور انہوں نے جو رولز بنانے کا وعدہ کیا تھا عدالت نے اس کا ڈرافٹ بھی طلب کر لیا ہے. اور عدالت نے یہ بھی کہا ہے کہ بھارت اور بنگلہ دیش نے جو قوانین بنائے ہیں وہ بھی عدالت میں پیش کیے جائیں تاکہ عدالت ان کو بھی اسٹڈی کر سکے, ان کو ملاحظہ کر سکے, اور پھر عدالت ان ساری چیزوں کو دیکھتے ہوئے وہ فیصلہ دے جو ریاست کے لیے بہتر ہو اور عوام کے لیے بہتر ہو. اب دیکھتے ہیں کہ جو پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی ہے وہ پہلے بھی اس کے اوپر ورکنگ کر رہا ہے, آیا کیا وہ کوئی قانون بنانے میں کامیاب ہوتے ہیں, نہیں ہوتے, یہ معاملہ کہاں تک جاتا ہے. جو بھی ڈیٹیلز ہوں گی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.